बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो जी जनाब, आज मैं लेके आई हूँ एक बड़ी यूज़फुल टिप्स। जैसे कि भाई जिनकी मतलब जो माएँ हैं, बेटियाँ हैं, ये कि भाई सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है ना हम लोगों को, वो होती है कि भाई जो चेहरे पे और ये चीन पे इधर जो बाल होते हैं ना, जिन्हें अनवांटेड हेयर कहते हैं, तो उनकी वजह से मतलब बड़ी परेशानी होती है। फिर ये कि भाई अब तो चले सहूलतें हो गई हैं कि भाई आप बच्चियों को पार्लर ले जाएं, बहुत अच्छी बात है। माएँ जिस तरह डाइट का ख्याल रखती हैं, अपनी बेटियों का सही तरीके से ख्याल रखना चाहिए बेटियों का, ताकि कल जिस्म अच्छे उनके निकले। ये भी मतलब माओं की जिम्मेदारी है। तो ये कि भाई और ये ब्यूटी की, जैसे अब 10 साल की उम्र है ना बच्ची की, आपकी बेटियाँ हैं, तो माँ को मतलब इतना होशियार होना चाहिए कि भाई उस वक्त तो नहीं पार्लर आपने लेके जाना ना। वैसे तो अब 12 साल की उम्र में भी वैक्स करवा रही हैं, तो कहते हैं उससे फिर बाल हल्के हो जाते हैं बच्चियों के। पर नहीं, मेरा ख्याल है इतनी एज में नहीं जाना चाहिए पार्लर ना। तो अब ये कि अगर 10 साल की बच्ची है आपकी, चलें 8 साल की बच्ची है, तो उसको ये है कि भाई फ्रेश मिल्क, और ये है हल्दी, ये हल्दी है, और ये है बेसन। आटा भी आप ले सकते हैं। तो ये चीज़ें तो मतलब बिल्कुल ही इनका कोई नुकसान नहीं है ना, इन चीज़ों का। तो इसका अब मैं मिक्सचर बना रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए, इसमें हल्दी जाएगी। अब इसका मिक्सचर मैं तैयार कर रही हूँ। तो ये मैंने अपनी बेटियों को भी ये लगाया है उनके चेहरों पे। तो ये कि भाई बाजुओं पे भी, इससे ये होता है कि आपको मतलब पता चलेगा कि भाई जो रुआं है ना वो हल्का हो गया है बहुत ज़्यादा इससे ना। तो इसका आपने गाढ़ा गाढ़ा सा ना एक वो तैयार करना है, जैसे पकौड़ों का नहीं होता। बेशक वो मुंह पे लगा के बेशक चाट भी ले नहीं, ये तो जब मसाले नहीं होंगे तो फिर तो अच्छा नहीं लगेगा ना। तो मसाले वाला तो नहीं मुंह पे लगाना ना। तो जी ये मिक्सचर हो गया है तैयार। अब इसको क्या करना है हमने, ये देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा है। इसको अब हमने ऐसे करना है। कैसे करना है, किधर लगाऊं? ये मैं अब इधर अपने बाजू पे लगा रही हूँ। ये देखें, ये ना आपने लेप कर देना इस तरह अपने चेहरे पे, बाजुओं पे, हाथों पे। और जब ये बिल्कुल खुश्क हो जाए ना, बिल्कुल खुश्क हो जाए, तो फिर इसको हाथों से मल के ना, जो सब बट्टियाँ सी नहीं होती वो उसकी उतार लेनी। तो आप देखेंगे कि भाई इसके साथ साथ ना बेसन के, और इसके साथ साथ बाल टूटते हुए आपको महसूस होंगे। तो ये कि उससे फिर ये कि बहुत हद तक अगर ये मतलब आप डेली करें। अब मैंने अपनी बेटियों की है, तो उनके चेहरों पे बाल नहीं है। तो ये है कि भाई अब इसके मतलब मल मल के ना इस तरह इसको मल मल के इसकी ना, जब ये खुश्क हो जाए, बिल्कुल खुश्क हो जाए, तो इसको टाइम लगेगा खुश्क होने में। तो जब खुश्क हो जाए तो फिर मल मल के ना इसको बटियाँ इसकी उतारें। तो उसके साथ साथ आप महसूस करेंगे कि देखेंगे कि भी आपके जो बाल है ना वो उतर रहे हैं। तो ये कि भाई ये जो तरीका है ना, ये मैंने ये देखें ना, इसमें कोई ख़र्चा तो नहीं है ना, ये चीज़ें तो घर में ही हैं, और फिर कोई हार्मफुल नहीं है कोई। इसका स्किन टाइट रहती है बच्ची इसी एज में अगर आप इनकी केयर शुरू कर दें, तो ये कि भाई बच्चियों की स्किन जो होती है मुलायम रहती है सारी उम्र। और ये कि भाई मैंने अपनी बेटियों को लगाया तो बहुत मैं ख़ुद भी लगाती रही हूँ। तो हमारे चेहरों पे ये है कि भाई रोएं का मसला नहीं है। जैसे ये कि भाई वैक्स और थ्रेडिंग के बगैर जैसे गुजारा ही नहीं है, नहीं इस तरह नहीं। बेशक ना करवाएं। मैं तो कितना कितना अरसा नहीं करवाती। ये अपर लिप्स जो होता है ना, इसी एज में कुछ थोड़ा सा हो जाए, वरना जब यंग मतलब एज में तो कोई मसला नहीं होता। ब्लीच को भी कितने दिन बेशक गुजर जाए, थ्रेडिंग को गुजर जाए, हल्का हल्का, क्योंकि रुआं हो जाता है ना, बिल्कुल मुलायम रुआं हो जाता है। और अगर आप बाकायदगी से ये लगाएं तो फ़ायदा है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। मेरी बेटियां तो ना फेशियल करवाती हैं, ना थ्रेडिंग, ना वैक्स, कोई ये चीज़ नहीं करवाती।
صرف یہ کہ بھی بالوں کا ہوتا ہے جس کے لیے پارلر جانا پڑتا ہے، تو صرف یہ ہے کہ بھئی آپ اگر بچیوں کی 10 سال کی عمر سے یہ اگر کیئر شروع کر دیں تو سب سے بڑا مسئلہ تو بالوں کا ہوتا ہے، چہرہ بھی ملائم ہو جاتا ہے۔ تو یہ کہ بھئی یہ چیز آپ لازمی کریں، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ بھئی اب لگاتے رہیں تو پھر اگر آپ مطلب میں جب ڈائی وغیرہ کروانے کے لیے اپنی بیٹیوں کو پارلر لے کے جاتی تھی تو وہ کہتی تھی کہ بھی کیا آپ نے چہروں پہ کیا ہوا ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو تھریڈنگ وغیرہ کی نا، پارلر والی کہتی تھیں۔ تو اب یہ کہ بھی وہ ان کی اب اپنی مرضی ہے کہ بھی زیادہ آج کل ذرا کچھ ہے تو اب یہ چیزیں لگاتے بھی نہیں ہیں، تو پر یہ کہ بھئی آسانی ہوتی ہے لائف میں بہت زیادہ، چہرہ نا ملائم رہتا ہے بغیر تھریڈنگ اور اس کے ویکس کے۔ تو یہ ویکس ہی ہے نا ایک قسم کی، یہ دیکھیں جب مطلب آپ لگائیں گے اور وہ خشک ہو جائے گا، یہ ابھی بھی خشک نہیں ہوا یہ نا، اس طرح آپ نے لیپ کرنا ہے، لیپ کر کے نا اس میں آٹا بھی ملا سکتے ہیں آپ، کیونکہ آٹا بھی جو ہے نا وہ کھینچتا ہے، یہ اس طرح نا سختی سے لگتا ہے۔ تو امید ہے آپ یہ نہ کہیں کہ بھی خود ہی رنگ روپ نکھر جائیں گے جی بچیوں کے، بڑی ہوں گی تو نکھر جائیں گے نہیں، 10 سال کی عمر میں یا اس سے چھوٹی عمر میں آپ بلکہ 6 مہینے کی میں تو کہتی ہوں بچیوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ ایک تو ہماری مائیں جو دسمبر جنوری وغیرہ میں بچے ہوتے ہیں ان کو دھوپ میں لٹا لٹا کے وہ ٹین کرتی ہیں نا، جیسے باہر کے ملکوں میں انگریز ٹین ہوتے ہیں نا، اس طرح ہمارے بچوں کو ٹین کیا جاتا ہے۔ تو ہمارے تو ایشیائی بچوں میں تو ویسے ہی میلانن کی جو وہ ہوتی ہے مقدار زیادہ ہوتی ہے، وہ بیچارے ایسے کالے ہوتے ہیں ساری عمر، پھر بس کریم ملتی پھر گزر جاتی ہے۔ تو یہ کہ بھئی اس چیز کا دھیان رکھیں، یہ جو کشمیری ہیں یہ تو مطلب بچے کو دھوپ میں لٹائیں تو سامنے وائٹ کپڑا ڈال دیتے ہیں اس کے اوپر کہ بھئی اگر تپش بھی آئے تو وائٹ کپڑے کی وہ آئے۔ تو ان چھوٹی چھوٹی باتوں کا دھیان اپنے ماؤں نے یہ رکھنا ہے، باپ نے تو نہیں رکھنا، یہ بچوں نے خود تو نہیں رکھنا نا خیال ان چیزوں کا، تو یہ ماؤں نے خیال رکھنا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں، اور ملائی جو ہوتی ہے، بالائی جو فریش ملکی ہوتی ہے وہ بھی بڑی اچھی ہوتی ہے چہرے کے لیے، وہ بھی لگا کے ملنا چاہیے چہرے کو، اس سے یہ کہ بھی بہت عرصے تک نا ینگ لک رہتی ہے۔ میں خود یہ چیزیں کرتی رہی ہوں، تو میں اب لیٹ 50 میں ہوں، تو یہ کہ بھئی اب یہ کچھ چیزیں میں نے چھوڑ دی ہیں بس اب جو ہے پر یہ کہ بھی جب تک یہ کرتے رہے ہیں تو یہی ہوتا تھا کہ بھئی اپنی ایج سے کوئی مطلب 20-25 سال چھوٹے نظر آتے تھے ہم۔ تو جو ہے اب ذرا خود بھی دل کرتا ہے کہ بزرگ بن جائے تو یہ کہ بھئی پھر بھی بہت سے مطلب اچھی صورتحال ہے اگر آپ نا اپنی اسکن کی کیئر کریں صحیح طرح، تو یہ کہ بچپن سے ہی شروع کر دیں۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، صرف یہ 3 انگریڈینٹس ہیں بالوں کے، تو یہ آپ نے مطلب چھوٹے بچوں کے شروع کر دیں تاکہ بچوں کا یہ کہ چھوٹی عمر سے ہی ان کے جو ہے نا یہ مسائل جو ہے نا حل ہونے شروع ہو جائیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، یہ بہت ہی افیکٹو ہے، تو آپ مائیں ضرور کریں، اپنی چھوٹی جو بچیاں ہیں نا جو، تو ان کے لیے ابھی سے شروع کر دیں، تو بہت افیکٹو ہے۔ یہ نہیں کہ بڑی عمر ہوگی تو پارلر لے کے جائیں گے، نہیں، ابھی سے شروع کر دیں۔ تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بہت یوزفل، یہ ٹپس ہیں بہت آپ کو مطلب اس سے فائدہ ہوگا، تو آزمائش شرط ہے۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھیں، پلیز چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔